Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our Genetics 2 class. As you remember, in the previous video, we started a new topic of transposition or transposable genetic elements. पिछली वीडियो में हमने उनका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पेश किया. अब हम उनकी क्लासिफिकेशन देखते हैं. अब ट्रांसपोजेबल एलिमेंट्स जो हैं आगे एक टेबल में उनकी डिटेल भी आ रही है. हर एक ट्रांसपोजेबल एलिमेंट जो है उसके अपने कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, लेकिन उनको फिर भी हम इन तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं. और ये जो तीन कैटेगरीज में उनकी क्लासिफिकेशन है वो ये है कि वो कैसे ट्रांसपोज होते हैं, यानी हाउ दे मूव, वो कैसे एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं. तो उस बेस पे हम इनको तीन ग्रुप्स में या तीन कैटेगरीज में क्लासिफाई करते हैं. वो तीन कैटेगरीज जिनकी डिटेल अगली स्लाइड्स में आ रही है: कट एंड पेस्ट ट्रांसपोज़न और रेप्लिकेटिव ट्रांसपोज़न, और तीसरे नंबर पे है रेट्रो ट्रांसपोज़न. तो कुछ इनके जो नाम हैं वो भी अपनी तशरीह कर रहे हैं कि ये कट एंड पेस्ट एक जगह से निकाल के दूसरी जगह चला गया, रेप्लिकेटिव जो अपने आप को रेप्लिकेट करता है, और रेट्रो ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से है. तो इन सब की थोड़ी थोड़ी डिटेल जो है वो अगली स्लाइड्स में हम बारी बारी इन तीन कैटेगरीज को डिस्कस करते हैं कि ये क्या हैं. तो पहले नंबर पे आ जाता है ट्रांसपोजेबल एलिमेंट जो कि कट एंड पेस्ट वाले हैं. तो जैसे कट एंड पेस्ट से है, जैसे हम कंप्यूटर में करते हैं. फॉर एग्जांपल ये टेक्स्ट है यहाँ पे, तो इसको हमने कट किया. तो कट मतलब है यहाँ से इसको हमने रिमूव किया और किसी और जगह पे जाके इसको पेस्ट कर दिया. तो अगर ये ट्रांसपोजेबल एलिमेंट है सपोज, तो ये इस जगह से निकल जाएगा और दूसरी जगह पे चला जाएगा. सो दिस इज कट एंड पेस्ट. तो ये एक जगह से एक्साइज हो जाता है, एक जगह से इसको काट लिया जाता है और इंसर्ट किया जाता है इसको दूसरी पोजीशन में. तो दिस इज कट एंड पेस्ट. अब ये एक्सीजन कैसी होती है और इंसर्शन कैसी होती है, तो ये सारे कैटलाइज्ड रिएक्शंस हैं जो कि एंजाइम्स करते हैं. और इन एंजाइम्स का नाम भी हमने ट्रांसपोजिशन पे ट्रांसपोसेस या ट्रांसपोजेस रख दिया. और ये एंजाइम भी वो एलिमेंट जो कि ट्रांसपोजेबल एलिमेंट है वो खुद ही बनाता है, यानी वो उसकी ट्रांसक्रिप्शन करता है और फिर उस ट्रांसक्रिप्शन से ट्रांसलेशन होती है और वो एंजाइम बनता है. और वो एंजाइम ही इसको एक जगह से कट करके दूसरी जगह पे पेस्ट करता है, एक जगह से दूसरी जगह इसको ले जाता है. अब इस को जेनेटिसिस जो है वो कट एंड पेस्ट ट्रांसपोजिशन कहते हैं. और जैसे अभी मैंने आपको बता दिया कि फिजिकली उस एलिमेंट को एक क्रोमोसोम से निकाल दिया जाता है और दूसरी जगह पे लगा दिया जाता है. अब दूसरी जगह क्या है, वो वही क्रोमोसोम भी हो सकता है और एक डिफरेंट क्रोमोसोम भी हो सकता है. तो इट डिपेंड्स कि ये ट्रांसपोजेबल एलिमेंट जो है वो कहाँ पे जाएगा. तो ये हो गया कट एंड पेस्ट ट्रांसपोज़न. तो आपने देख लिया ये सिंपल, जैसे हम कंप्यूटर में और नॉर्मल हमारे मोबाइल के अंदर, इसके अंदर हम ये ऑपरेशन डेली लाइफ में तकरीबन डेली करते हैं, रोज़ाना करते हैं. कट एंड पेस्ट, एक जगह एक फ़ाइल को एक जगह से उठा के दूसरी जगह पे डाल दिया तो वो वहाँ से हट जाती है और दूसरी जगह पे चली जाती है. ये भी जो ट्रांसपोजेबल एलिमेंट होगा ये एक जगह से हट जाएगा, वहाँ से निकल जाएगा और दूसरी जगह पे चला जाएगा. दिस इज़ कट एंड पेस्ट ट्रांसपोजिशन. रेप्लिकेटिव जो है, जैसे इसके नाम से ज़ाहिर है, ये अपने आप की रेप्लिकेशन करता है. इन्वॉल्व्स दी रेप्लिकेशन ऑफ द ट्रांसपोजेबल एलिमेंट डीएनए. ये ट्रांसपोजिशन ऐसे होती है कि ये अपनी एक कॉपी बनाता है, ये जो ट्रांसपोजेबल एलिमेंट है. और इसमें क्या होता है कि एक ट्रांसपोसेस वो भी खुद ही एलिमेंट एनकोड करता है, यानी बनाता है. और ये फिर उस एलिमेंट और जो पोटेंशियल इंसर्शन साइट है, जिस जगह पे ये ट्रांसपोजेबल एलिमेंट्स को लगाना होता है, ये एंजाइम वो सारे प्रोसेस को क्या करता है, मीडिएट करता है, यानी उस प्रोसेस को कंट्रोल करता है कि एक जगह से उसको दूसरी जगह ले जाना जो है वो उसकी कॉपी के ज़रिए जाता है, कि उसकी कॉपी बनाई जाती है और वो कॉपी फिर दूसरी जगह पे इंसर्ट की जाती है. तो इसका नतीजा ये होता है कि जो एलिमेंट होता है वो उसकी दो कॉपी बन जाती हैं. तो ये उसका प्रोसेस आपको बता रहा है कि इंटरेक्शन में क्या होता है. जब ये एंजाइम अपना काम शुरू करता है तो पहले इस एलिमेंट को वो रेप्लिकेट करता है, उसकी कॉपी बनाता है.
اور ایک کاپی جو ہے وہ وہیں پہ رہ جاتی ہے، اور دوسری کا یعنی جو اوریجنل ہے وہ وہیں پہ رہ جاتا ہے، اور کاپی جو ہے اس کو دوسری جگہ پہ انسرٹ کیا جاتا ہے، دوسری جگہ پہ اس کو لگا دیا جاتا ہے. تو ایک کاپی اس کی یعنی جو اوریجنل ہے وہ اپنی اصلی جگہ پہ رہ جاتی ہے اور ایک دوسری جگہ پہ چلی جاتی ہے. تو اس وجہ سے ہمارے پاس کیا ہو جاتا ہے، اس ٹرانسپوزیبل ایلیمنٹ کی ایک کاپی زیادہ ہو جاتی ہے، نیٹ گین آف ون کاپی. ظاہر ہے کہ جب اس کی کاپی بن گئی، کاپی ٹرانسپوز ہو گئی یعنی موو کر گئی دوسری نیو لوکیشن پہ، لیکن اوریجنل کاپی جو تھی وہ اپنی جگہ پہ رہ گئی. تو اس وجہ سے اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ریپلیکیٹو ٹرانسپوزیشن ہے، کہ یہ ٹرانسپوزیبل ایلیمنٹ اپنے آپ کو ریپلیکیٹ کروا کے دوسری جگہ پہ لے جاتا ہے، اور اوریجنل ایلیمنٹ اپنی جگہ پہ رہتا ہے، ایگزسٹ کرتا ہے وہ. تو اس کو ہم ریپلیکیٹو ٹرانسپوزان کہتے ہیں، ٹرانسپوزیشن اور ٹرانسپوزان. تیسرے نمبر پہ جو ہے ریٹرو ٹرانسپوزان ہے. اب یہ ہے کیٹیگری جس میں وہ ایلیمنٹ کے آر این اے سے اسی ایلیمنٹ کو یعنی اس ٹرانسپوزیبل ایلیمنٹ کو بنایا جاتا ہے. تو جب آپ آر این اے سے ڈی این اے کی طرف جاتے ہیں، کیونکہ یہ الٹ ہے، نارمل جو جینیٹک فلو ہے یا فلو آف جینیٹک انفارمیشن ہے وہ ایسے نہیں ہوتا. آپ ایسے جاتے ہیں کہ ڈی این اے سے آر این اے کی طرف جاتے ہیں، ڈی این اے سے ٹرانسکرپشن ہوتی ہے، آر این اے بنتا ہے اور آر این اے کی ٹرانسلیشن ہوتی ہے اور پروٹین اس سے بنتی ہے. لیکن جب آپ آر این اے سے ڈی این اے کی طرف جاتے ہیں تو یہ دس از ریورس پروسیس، تو یہ ریورس ٹرانسکرپشن ہو گئی. تو اس میں ریورس ٹرانسکرپٹیز استعمال ہوتا ہے. تو اس ایلیمنٹ سے جو آر این اے بنتا ہے اس آر این اے سے پھر ایلیمنٹ بنایا جاتا ہے اور اس کو نئی جگہ پہ انسرٹ کیا جاتا ہے، اس لیے یہ ریٹرو ٹرانسپوزان. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ انزائم جو ہے ایک ریورس ٹرانسکرپٹیز وہ ایلیمنٹ کے آر این اے کو استعمال کرتا ہے ٹیمپلیٹ کے طور پہ، اور اس سے نیا ڈی این اے مالیکول بناتا ہے اور اس ڈی این اے مالیکول کو نئی جگہ پہ انسرٹ کیا جاتا ہے. تو چونکہ یہ سارا پروسیس الٹ چل رہا ہے تو یہ ریورس ٹرانسکرپشن ہوتی ہے، اور اس سے جو نیا ٹرانسپوزان بنتا ہے اس کو ہم ریٹرو ٹرانسپوزان کہتے ہیں. ریورس دی یوزول ڈائریکشن جنیٹک انفارمیشن فلوز ان دا سیلس. اس لیے کیونکہ عام طور پہ جو انفارمیشن ہے وہ ڈی این اے سے آر این اے کو جاتی ہے، لیکن یہ اب کیا ہے آر این اے سے ڈی این اے کو جا رہی ہے بجائے ڈی این اے سے آر این اے کو جانے کے. تو یہ الٹ ہو گیا. تو اس وجہ سے اس کو ہم ریٹرو ٹرانسپوزیشن کہتے ہیں اور اس کو ہم ریٹرو ٹرانسپوزان کہتے ہیں. تو اب اس کو ہم ریٹرو وائرس لائک ایلیمنٹس کہتے ہیں، کیونکہ یہ اس کی طرح کام کرتے ہیں. ریٹرو وائرس بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جیسے کہ ایڈس کا یا دوسرے وائرسز ہیں. اب بعض دوسرے ایلیمنٹس بھی ہیں جو کہ ریٹرو ٹرانسپوزیشن کرتے ہیں، تو ان کو ہم ریٹرو پوزان کہتے ہیں. اور transpose in this way are related to special group of viruses that utilize transcriptase the retroviruses. تو بعض ایلیمنٹس جو کہ اس طریقے سے اپنے آپ کو ٹرانسپوز کرتے ہیں تو یہ کچھ وائرسز کے ساتھ وہ ریلیٹڈ ہیں دیٹ یوٹیلائز ریورس ٹرانسکرپٹیز ریٹرو وائرسز. اب جو کٹ اینڈ پیسٹ ٹرانسپوزان ہیں وہ آپ کو پروکیریاٹس میں بھی ملیں گے اور یوکیریاٹس میں بھی ملیں گے. ریپلیکیٹیو جو ہیں وہ صرف پروکیریاٹس میں پائے جاتے ہیں، اور ریٹرو ٹرانسپوزان جو ہیں یہ آپ کو صرف یوکیریاٹک آرگنزمز میں ملیں گے. تو یہ ایک ٹیبل ہے جس میں ہم نے تینوں کیٹیگریز اور پھر ان کی ایگزامپلس اور پھر ان کے ہوسٹ آرگنزمز. یہ کیٹیگری ہے کٹ اینڈ پیسٹ یا ریپلیکیٹیو اور اس کے بعد ریٹرو. پھر اس کی ایگزامپلز ہیں، یہ ڈفرینٹ ہم یہاں پہ ایگزامپلز دی ہوئی ہیں. پھر وہ آرگنزمز ہیں جن کے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. تو یہ سارے ڈیٹیل یہاں پہ لکھی ہوئی ہے ٹیبل 17.1 جس کا پیچھے میں نے آپ کو بتا دیا کہ ٹیبل آگے آ رہی ہے. تو یہ تھا کلاسیفیکیشن آف ٹرانسپوزیبل ایلیمنٹس. ان کے تین بڑے بڑے گروپس ہیں جو بھی آپ نے دیکھ لیے، کٹ اینڈ پیسٹ اور ریپلیکیٹیو اور ریٹرو. تو یہ تین بڑے بڑے گروپس تھے. اب اس کے بعد مزید ڈسکشن جو ہے وہ انشاءاللہ اگلی سلائیڈز میں کریں گے. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.